आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का दूसरा मरहला LA 27 में वोटिंग का वक्त खत्म। नून लीग की नौरीन आरिफ, पीपल्स पार्टी के जावेद अयूब, IPP के सरदार तबारक में कांटे का मुकाबला। LA 28 के 54 पोलिंग स्टेशंस पर भी इलेक्शन। नून लीग के चौधरी शहजाद और पीपल्स पार्टी के बाजिल नकवी मद्दे मुकाबिल। दोनों हलकों में 2 अगस्त को पोलिंग मुलतवी की गई थी। पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में धांधली का इल्जाम दोहरा दिया। कहा, वफाकी वुज़रा की हिदायत पर बदतरीन धांधली करवाई गई। सरेआम ठप्पे लगाने वाले कैसे शफाफ इंतखाबात का कह सकते हैं। रात 2:30 बजे पोलिंग 31% थी, सुबह 97% कैसे हो गई। दुनिया के किसी मुल्क में 97% पोलिंग नहीं होती। कायम मकाम सदर लतीफ अकबर ने कहा, मुझ पर हमला किया गया, पुलिस गवाह है। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने कहा, बिलावल भुट्टो दिल बड़ा करें, लीडर शिकस्त पर रोते अच्छे नहीं लगते। कश्मीरियों ने खोखले नारों के बजाय काम और कारकर्दगी को वोट दिया है। पाकिस्तान का हर इलाका पंजाब जैसी तरक्की चाहता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को एक बार फिर तबाहकुन हमले की धमकी। कहा, ईरान को आखिरी मौका दे रहे हैं। ईरान डील पर रजामंद न हुआ तो उसे तबाही का सामना करना पड़ेगा। आबनाए होर्मुज कल मुकम्मल तौर पर खुल जाएगी। मामला जल्द किसी एक तरफ हो जाएगा। उम्मीद है ईरान अक्लमंदी का मुजाहिरा करेगा। मुआहिदा हार मानने तक ईरान को कुछ हासिल नहीं होगा। ईरान कभी भी एटमी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा। आबनाए होर्मुज में अमरीकी फौज की मौजूदगी कबूल नहीं, ईरान ने खबरदार कर दिया। सुप्रीम लीडर के फौजी मुशीर मोहसिन रजाई ने कहा, होर्मुज अमरीका की शराइत पर दोबारा नहीं खुलेगी। अमरीका ने आबनाए होर्मुज में फौज या जंगी जहाज भेजे तो निशाना बनाएंगे। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा ने कहा, ईरान और ओमान होर्मुज पर मुआहिदे के करीब हैं। अमरीका के साथ कोई बातचीत नहीं हो रही। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाकिर कालिबाफ 10 अगस्त को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। 2 तरफा ताल्लुकात और इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची का दौरा पाकिस्तान भी जल्द मुतवक्के। दफ्तर खारजा के मुताबिक नायब वजीर आज़म इसहाक डार ने ईरानी हम मनसब को फोन करके दौरा पाकिस्तान की दावत दी। पाकिस्तान की चीन को 1 अरब 30 करोड़ डॉलर की रीफाइनेंसिंग के लिए बाज़ाब्ता दरखास्त। ज़राए के मुताबिक हुक्काम के दरमियान शराइत को हतमी शक्ल देने के लिए मुज़ाकरात जारी। शराइत फाइनल होने पर रवा माह रकम मौसूल होने का इम्कान। चित्राल के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाब और लैंड स्लाइडिंग, 25 से ज़ायद घर मुतासर, मुतादिद राब्ता सड़कें बंद और फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। दरियाई चित्राल में सैलाब से एक राब्ता पुल बह गया। स्वात में तेज बारिश के बाद नदी नालों में तुग़यानी, मुख्तलिफ इलाकों में बरसाती नाले बिफर गए। दरियाई सिंध में चश्मा बिराज पर पानी की आमद में इजाफा। गुड्डू सखर बिराज पर भी निचले दर्जे का सैलाब। पाकिस्तान और ईरान का 2 तरफा तिजारत का हजम 10 अरब डॉलर तक बढ़ाने के अज़्म का यादा। इस्लामाबाद में पाक ईरान की मुश्तरका तिजारती कमेटी का इजलास। वजीर तिजारत जाम कमाल का पाक ईरान फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को जल्द हतमी शक्ल देने पर जोर। कहा, सरहदी लॉजिस्टिक्स, कस्टम्स और कार्गो नक्लो हरकत में हायल रुकावटों का खात्मा नागुज़ीर है। पूंछ डिवीजन में 10 अगस्त को इलेक्शन शेड्यूल के मुताबिक होंगे। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर ने कहा, इंतखाबात मुलतवी होने की खबरें बेबुनियाद हैं। वोटर्स अफवाहों पर कान न धरें। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, मुस्लिम लीग नून पूरे मुल्क और आज़ाद कश्मीर की मकबूल अवामी जमात है। तमाम सूबों से एक ही आवाज़ आती है कि पंजाब हर शोबे में सबसे बेहतर है। नवाज शरीफ की क़यादत में पंजाब और मुल्क को आगे लेकर जाएंगे। मरियम नवाज से खुशाब के अरकान सूबाई असम्बली की मुलाकात। सियासी उमूर, तरक्याती मंसूबों और हल्के के मसाइल पर तबादला ख्याल। पीपल्स पार्टी का आज़ाद कश्मीर के हल्का LA 27 में धांधली का इल्जाम। शेरी रहमान ने कहा, पोलिंग अमला बैलेट पेपर समेत नून लीग के हामी के घर से पकड़ा गया। पीपल्स पार्टी के मजबूत हलकों में नून लीग इंतखाबी अमल को मुतनाज़े बनाने की कोशिश कर रही है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर आज़ादाना शफाफ तहकीकात यकीनी बनाएं। कराची की बस में सफर हो रहा है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने सैयद ज़मीर जाफरी की नज़्म शेयर करते हुए कहा, भाई मानना पड़ेगा, कराची की तरक्की और ट्रांसपोर्ट की मशहूरी तो अब ड्रामों में तफरीह के लिए इस्तेमाल हो रही है।
افغانستان میں طالبان رجیم کے خلاف مسلح مزاحمت کا دائرہ کار مزید وسیع. صوبہ فاریاب میں گل محمد پہلوان کی قیادت میں طالبان مخالف لبریشن فرنٹ کے قیام کا اعلان. سابق افغان فوجی کمانڈر سمی سادات کی یونائٹڈ فرنٹ نے قندھار میں جنگ کا آغاز کر دیا. شمالی افغانستان میں بھی سابق افغان فوجیوں پر مشتمل مسلح دھڑوں کی مزاحمتی کارروائیاں. کراچی میں نوجوان میر رضا علی کی لاش ملنے کا کیس. پولیس نے میر رضا کے تیسرے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات بھی حاصل کر لی. ذرائع کے مطابق تیسرے بینک اکاؤنٹ سے 19,000 روپے کی آخری ٹرانزیکشن 24 جولائی کو ہوئی، جس کے بعد اکاؤنٹ میں رقم ختم ہو گئی. دیگر 2 اکاؤنٹس بھی خالی ہو چکے تھے. میر رضا کی ڈیجیٹل واچ سے بھی ایک پیغام ریکور کیا گیا. کیس میں زیر حراست 19 مشتبہ افراد سے تفتیش جاری. پیٹرول 4 روپے 8 پیسے فی لیٹر سستا. ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 45 پیسے کمی. 1 لیٹر پیٹرول کی قیمت آج کے لیے 331 روپے 95 پیسے. ڈیزل کی قیمت 389 روپے 93 پیسے فی لیٹر. وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا بیٹری سٹوریج کے بغیر 90% کلین انرجی کا ہدف حاصل نہیں ہو سکتا. بیٹری سٹوریج گرڈ کو متوازن رکھنے میں کلیدی کردار ادا کرے گا. ملک میں بیٹریوں کی مقامی مینوفیکچرنگ کو فروغ دیا جائے گا. IMF مخصوص اوقات میں سستی بجلی فراہم کرنے کی اجازت نہیں دے رہا. IMF سے سہولت پر چند ماہ سے مذاکرات جاری ہیں. وزیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم نے کہا ملک میں گندم اور آٹے کا بحران ہے. وفاقی حکومت عوام سے حقائق چھپا رہی ہے. سیزن کے آغاز میں ملک سے گندم کہاں غائب ہو گئی؟ پنجاب اور سندھ نے اہداف کے مطابق گندم خریداری کیوں نہیں کی؟ LPG قیمتوں میں اضافے سے کھانا پکانا مشکل ہو گیا. بلوچستان میں گزشتہ مالی سال میں 3,000 کے قریب ترقیاتی منصوبے مکمل. وزیر اعلیٰ بلوچستان کی زیر صدارت اجلاس میں بریفنگ. حکام نے کہا رواں مالی سال 2,200 سے زائد منصوبوں پر کام جاری ہے. سرفراز بگٹی نے کہا ایک ایک پائی عوام کی فلاح و بہبود پر خرچ کی جائے گی. شفافیت، رفتار اور معیار پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. دبئی، ابوظہبی، شارجہ جانے والوں کے لیے خوشخبری. متحدہ عرب امارات نے پاکستانی شہریوں کے لیے وزٹ ویزوں کا اجرا دوبارہ شروع کر دیا. رجسٹرڈ ٹریول ایجنٹس کے ذریعے درخواست دینے والوں کو ویزے جاری ہوں گے. امریکی وزٹ ویزا کے لیے 10 سے 20,000 ڈالر کی زر ضمانت کی شرط سے پاکستان مستثنی. 50 ملکوں پر زر ضمانت جمع کروانے کی شرط مستقل نافذ. بانڈ کی رقم ویزا کی تمام شرائط پوری کرنے اور مقررہ مدت کے اندر امریکہ سے واپسی پر واپس کر دی جائے گی. کراچی، لاہور، اسلام آباد سمیت ملک بھر کے شہریوں کے لیے خوشخبری. گھر بیٹھے پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ حاصل کر سکیں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملک بھر کے لیے یکساں پولیس کیریکٹر سرٹیفکیٹ سسٹم کی منظوری. کہا پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ کا عمل مکمل آن لائن ہوگا. بیرون ملک جانے والے شہریوں کو آسانی ہوگی. میئر کراچی مرتضی وہاب نے موٹر سائیکل چلانے کا لائسنس حاصل کر لیا. کہا 42 دن پہلے لرننگ لائسنس حاصل کیا تھا، اب موٹر سائیکل لائسنس حاصل کر لیا ہے. سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر تنویر الیاس کا قافلہ لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آ گیا. 2 گاڑیاں لاپتہ. قافلہ نیلم سے واپس آ رہا تھا. تنویر الیاس محفوظ رہے. مقامی افراد کے مطابق لینڈ سلائیڈنگ سے روڈ مکمل تباہ ہو گئی. قومی کرکٹرز کی تنخواہوں اور مراد کی تفصیلات جاری کرنے کا حکم معطل. اسلام آباد ہائی کورٹ نے انفارمیشن کمیشن کا 9 جولائی کا فیصلہ آئندہ سماعت تک معطل کر دیا. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے PCB کی درخواست پر حکم امتناع جاری کیا. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مندی. 100 انڈیکس 1,116 پوائنٹس کی کمی. انڈیکس 1,77,083 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا.